वशते गुलचारो काम ब्रेकाचे पेश सिद्दीक अल फारूक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून राशून में गुना अमरदारी कन गए अयवती पार्टी मौकफ हवाला चे मर्ची गई जावरालानी बाबता वती गप दिमारता मजहबी इंता पसंदी और दहशत गर्दी हवाला वती फार्मूला अमदेमारते वो गुश्ते के वादे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सरकार कैद तो बलूचिस्तान बगैर ताकि कुजा भी अंदो दमगा ये बड़े मामला ये बड़े सिलसिलास्ते आलास कनक बंद वो मालूकारा रोजगार हमदेग बीत और महंगाई केस्ते ये मामला अयरबी अलास कनक बीत बहरहाल नुचारे के देमतरा अगा मुस्लिम लीग नूनरा चुशे मौकरत नु चिवड़े गामगेज दूरी वादे पाकिस्तान अगा सरजमी सियासतों बेचारन कमो गम पुश्ता बुरन मारा अरवादा हम पॉलिटिकल पार्टी क्या अपोजिशन भी अरवादा मालू के गप्पा जंत मालू के शर्य वास्ता बाज़े फार्मूला देमा कारिद बाज़े ऐलानात का जलसानी ता मजनी मजनी तकरीर देमा कायंत अंजुमा गंदे के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है हवाले चिवगा मदिस्तेत के अपोजिशन हमें वड़े गप्पता भले वादे मा गंदे के हमें पार्टी सरकारा कायंत बुलाना सिर्फ मालू के हम जंजाल गेश में बल्कि हम नाशिरकारी और दहशत गर्दी कहते हैं आइए ताम गेशी कहते हैं गुलचारू का मर्ची के जावरानी बाबता गपुत्रान कन गए वक्त कुछ इंतराक के मर्ची लावरा देमात का परमंद कराची तहम यक तरह के मारा गिंदगात का नू अजवा पेशा कुछ के पाकिस्तान है तहा हमा वक्त कुछ इंतराक का एक सिलसिला के पेशा चे देमा पैदा के मर्ची बांधा हुकूमतम बाजे गपुत्रान कन गए सिक्योरिटी हवाला चे भले आइए चे अबेद ये बड़े मामला अंगा देमा पैदा का मर्ची मारा अंचो गिंदगा कहत के कराची में भी या के पंजाब में भी या के खैबर पख्तूनख्वा के औदा मर्ची ए बड़े वैल देमात का इसिया चे ए गप पत्थर भी कि मर्ची सरजमे पाकिस्तान इंता पसंदिए हम इंता पसंद के अस्ता आनी दस्ते तो कह अरवादा गुजाम भी टैमा बलूटा वती नाशिरकारिया देमा कारंत अगा बलूटन तो आ गवर्नर भी जत कनंत अगा अबलूटा तो आ मालूक के अस्ते आया रहम जत कनंत अगा बलूटा हम मुक़द्दस से मकामात के अस्ता आनिसरा उर्शकुत का नाम या हम मुक़द्दस से मजहबी रसूमात के बा आनिसरा भी ए बड़े वैल देमा आर्ट का नाम अचुआ पेशा गोश्त के 9/11 पद के मदिसगत के नाशिरकारी इलाफा यक मजनी जंग अमरीका बिंदात कुतगत पदा आये गेश्त ने असर मारा पाकिस्तान व अफगानिस्तान व ये रीजन का गिंदगा कहते क्या उदा अमरीका बदायरा से इन्वॉल्व है अमरीका इधर इन्वॉल्वमेंट टच पद चाहे अफगानिस्तान में भी या पाकिस्तान में भी या के अमा ए पूरे कहता है तो का कि अमरीका इन्वॉल्वमेंट गेश बुता और दमा गंदे के नाशिरकारी हम गेश बुआने गुलचारों का इधर मगुना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी राशून सईदा आबिदा हुसैन लैनसरा अमरादारी कन गए सईदा आबिदा हुसैन का पुत्रान कने अस्सलाम वालेकुम आबिदा हुसैन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम जी। आबिदा हुसैन साहिबा खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आबिदा हुसैन साहिबा आज लाहौर में जिस तरह का वाक़या सामने आया फिर कराची में हम देखते हैं कि एक और वाक़या सामने आया तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा की हैसियत से आप किस तरह से देखती हैं इन वाक़यात को? नहायत अफसोसनाक वक़ूए हुए हैं जी, इंतहाई अफसोसनाक। और क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंतहा पसंदों के खिलाफ मुसलसल जद्दोजहद करती चली आई है, तो इसलिए हमारी जमात को तो ये वक़ूए लर्जा देते हैं और हम समझते हैं कि पाकिस्तान की बका और सालमियत इसमें है कि इंतहा पसंदों को काबू किया जाए। अच्छा मोहतरमा, जिस तरह बात करें इंतहा पसंदी को काबू करने की, एक तरफ हम देखते हैं कि आज पूरा पाकिस्तान हमें इंतहा पसंदों की लपेट में नजर आ रहा है। हुकूमत की तरफ से सिक्योरिटी की बात की भी की जाती है और फौजी ऑपरेशन भी हो रहा है, ड्रोन हमले भी किए जा रहे हैं, लेकिन इंतहा पसंदी पर असरअंदाज नहीं हो पा रहे हैं। इसकी क्या वजूहत है? इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की जो है वो बहुत कंफ्यूज्ड है। जहाँ पे इंतहा पसंदों के गढ़ हैं वहाँ पे लोग डर और खौफ और हिरासत का शिकार रहते हैं, और जहाँ पे गढ़ नहीं है वहाँ पे इस किस्म की खास तौर मीडिया की जानिब से तासरात फैलाए जाते हैं कि जैसे कि ये जंग जो है ये कोई बैरून
کی جنگ ہے یا بیرون سے ہو رہی ہے، جبکہ یہ جنگ ہمارے اپنے صفوں میں ہے، انتہا پسند ہماری صفوں میں ہے، اور بھاری اکثریت پاکستانیوں کی تو نارمل لوگ ہیں، انتہا پسند نہیں ہے. تو یہ انتہا پسند جو ہے، انہوں نے جو نارمل لوگ ہیں، نارمل زندگیاں گزارنا چاہتے ہیں، ان کے لیے حالات کو بہت سنگین بنا رکھا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ بیرون سے ہمیں پیسے تو ملیں، لیکن ہم الزام دیتے ہیں بیرون طاقتوں کو کہ جیسے کہ انہوں نے یہ جنگ برپا کیا ہے. برپا جو ہے وہ ہم ایک دوسرے کے خلاف کر رہے ہیں. آخرکار بیرون ریاستوں میں تو انتہا پسند کارروائیاں نہیں کر رہے، وہ تو ہمارے اوپر ہی کر رہے ہیں، ایک دوسرے پہ کر رہے ہیں، مسلمان مر رہے ہیں. سو اس لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو پبلک اوپینین ہے اس کا دھارا بدلنا ہوگا. اور اگر ہم زیادہ یہی کہتے رہے کہ بیرون بیرون، تو پھر بیرون والے چلے جائیں گے. محترمہ جس طرح بات کریں بیرونیات کی، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہر وقت جب ہم مقدس مقامات پہ اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں، جو مذہبی رسومات ہوتے ہیں، جو جلوسیں ہوتی ہیں، ان پر جو ہے اس طرح کے اٹیک کیے جاتے ہیں، تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ ایک فرقہ واریت کو آواز دینے کی ایک سازش کی جا رہی ہے؟ میں نہیں سمجھتی کہ یہ جو ہوا ہے لاہور میں یا کراچی میں، یہ ڈرون حملے تو نہیں ہوئے نا. یہ تو ہمارے ہاتھ سے لوگ ہماری صفوں میں سے اٹھتے ہیں نا. تو اسی لیے یہ میں کہہ رہی ہوں کہ میڈیا بھی بہت کنفیوز کرتا ہے. نہیں، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ آیا اس طرح کے واقعات جب مذہبی جلوسیں ہوتی ہیں، مذہبی جلوس ہوتے ہیں، ان پر اس طرح کے اٹیک ہوتے ہیں، جس طرح داتا دربار پہ گزشتہ اس پہ واقعات ہوئے، کراچی میں بھی ہوئے، تو کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ مذہبی فرقہ واریات کو بھڑکانے کی ایک سازش ہے؟ فرقہ وارانہ جو حرکت ہوتی ہے وہ ظاہر پاکستان دشمنان کی جانب سے ہوتی ہے. چونکہ پاکستان میں ہم جتنے بھی ہیں یہاں بس رہے 65 سال سے، تو ہر ایک کا اپنی فرقہ ہوتا ہے، اور ہم بھائی چارے میں اور برداشت میں رہے ہیں. لیکن یہ فرقہ وارانہ سوچیں جو ہیں یہ ہمارے یہاں پھیلائی گئی ہیں، اور اس کے پیچھے پیسہ ہوتا ہے. مرسنری لوگ جو ہیں وہ اس میں پھنستے ہیں. نہیں تو یہ ہر کسی کو اپنے سوچ کا حق ہے. جو داتا دربار پہ جا کے اور غریب غربا اور متوسط طبقے کے لوگ اور ہر قسم کے لوگ جاتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، جن کا عقیدہ ہے، تو ان پہ حملے کرنا، یا اگر کوئی کسی امام بارگاہ میں بیٹھا ہے یا کسی مسجد میں بیٹھا ہے، تو یہ تو ظاہر ہے کہ دشمنان پاکستان کی جانب سے ہوتا ہے نا. جس طرح آپ دشمنان پاکستان کی بات کریں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ آج کا جو واقعہ ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو گاڑی استعمال ہوئی ہے اس پہ جو نا سرکاری نمبر پلیٹ لگا ہوا تھا. اس بات کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ دیکھیے، ہماری ریاست کے اداروں میں یہ نفرتیں پھیلائی جا رہی ہیں. اب جیسے گورنر پنجاب سلمان تاثیر کا جو وقوع تھا، وہ بھی تو آخرکار ایک تنخواہ دار سرکاری ملازم تھا جس نے کیا نا، اور سرکاری وردی میں مبلوس تھا اور پھر سرکاری گاڑی سے نکلا تھا. تو ظاہر ہے کہ یہ اگر سرکاری نمبر پلیٹ کی گاڑی سے یہ وقوع ہوا ہے، تو سرکاری اداروں میں بھی بدقسمتی سے یہ زہر جو ہے موجود تو ہے. محترمہ، کیا آپ نہیں سمجھتے کہ موجودہ حکومت دہشت گردی اور انتہا پسندی کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہے؟ دیکھیے، موجودہ حکومت جب سے بنی ہے دہشت گردی کا مقابلہ کر رہی ہے، انتہا پسندی کا مقابلہ کر رہی ہے. کیوں نہ کرے، کیسے نہ کرے. اس موجودہ حکومت کی جو بانی تھیں، جنہوں نے اس جماعت جو آج حکومت کر رہی ہے، انہوں نے 30 سال اپنا خون جگر اس جماعت کو دیا تھا. بی بی بے نظیر بھٹو شہید، ان کی جان لے لی گئی، انتہا پسندوں کے ہاتھوں ان کی جان گئی. ان کے پیچھے کون سے ہاتھ تھے یہ تو وقت بتائے گا، لیکن بہرحال
ہماری قائد جو تھی انہوں نے جمہوریت کی راہ میں اپنا خون دے دیا. سو اس لیے یہ حکومت جمہوری حکومت ہے اور اس کا تو نصب العین ہے انتہا پسندی کے ساتھ ٹکر لینا. اب آپ کہہ رہے ہیں ناکام, میں یہ سمجھتی ہوں کہ کامیابی اور ناکامی جو ہے وہ وقت ثابت کرے گا کہ محترمہ آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہمارے پروگرام میں شریک میں. گلچاروں کا اہداواز بھی بریک اپ پر سمت ساڑی میں